नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 11वां पारा सूरह यूनुस, आयत नंबर 71 to 75। लफ्ज़ी तर्जमा। वतलू और पढ़कर सुना दे अलैहिम इनको नबा खबर नूह अलैहिस्सलाम की, इस जब काला उन्होंने कहा लिकौमी ही अपनी कौम से, या कौमी है मेरी कौम, इन अगर काना है काबूरा गड़ा अलैकुम तुम पर मकामी मेरा रहना व तज़कीरी और मेरा नसीहत करना भी आयातिल्लाही अल्लाह की आयत के साथ फ़अलल्लाहि तो पस अल्लाह पर तवक्कलतु मैं भरोसा रखता हूँ। फाजमीऊ पस तुम जमा करो अमराकुम अपना काम शुरकाअकुम और तुम्हारे शरीक सुम्मा फिर ला यकुन ना रहे अमरुकुम काम तुम्हारा अलैकुम तुम पर गुम्मतन मुश्किल सुम्मा फिर उक़ज़ू के कर गुजरो इलैया मेरे हक में वला और ना तुनज़िरून और ना ही तुम मुझे मोहलत दो। फ़इन पस अगर तवल्लई तुम मुँह फेर लो फमा सअलतुकुम तो पस नहीं मैंने तुमसे मांगा मिन अजरिन कुछ मुआवजा इन बेशक अजरिया मेरा अजर अल्लाह अल्लाह के ज़िम्मे है। वह अमीर तो मुझे हुक्म हुआ है अन ये क्या कूना मैं रहूँ मिनल मुस्लिमीन फरमाबरदारों में से। फ़कज़्ज़बूहु तो बस उन्होंने उनकी तकज़ीब की फ़नज्जयनाहु तो हमने इन्हें बचा लिया वमन और जो माहू उनके साथ थे फिलफुल की कश्ती में वजअलनाहुम और हमने बना दिया इन्हें खलाइफा जानशीन वग़रक़ना और गर्क कर दिया अल्लाज़ीना उनको जिन्होंने कज़्ज़बू जुटलाया भी आयातिना हमारी आयतों को। फ़ंज़ुर पस देखो कैफ़ा कैसा काना हुआ आक़िबतु अंजाम मुनज़रीन जो डराए गए थे। सुम्मा फिर बासना हमने भेजे मिन बाद ही इनके बाद रुसुलन पैगम्बर इला कौमिहिम इनकी कौम की तरफ फ़जाऊहुम तो पस आए उनके पास बिलबय्यिनात साथ खुली निशानियों के फमा पस नहीं कानू वो थे लियुमिनू के ईमान लाते बिमा इस पर कज़्ज़बू के वो तकज़ीब कर चुके थे भी इसकी मिन क़ब्ल इससे पहले कज़ालिका इसी तरह नतबाऊ हम मोहर लगा देते हैं अला कुलूब दिलों पर मुअतदीन हद से निकल जाने वालों के। सुम्मा फिर बासना फिर हमने भेजा मिन बाद ही इनके बाद मूसा अलैहिस्सलाम को व हारून और हारून अलैहिस्सलाम को इला फ़िरऔन की तरफ व मलाइही और उसके सरदारों की भी आयातिना अपनी निशानियों के साथ फस्तकबारू पस उन्होंने तकब्बर किया वकान और वो थे कौमन लोग मुजरिमीन गुनाहगार। फरमाया और इन पर नूह अलैहिस्सलाम की खबर पड़ी है कि जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि ऐ मेरी कौम अगर मेरा खड़ा होना और अल्लाह की आयत के साथ मेरा नसीहत करना तुम पर भारी गुजरा है तो मैंने अल्लाह ही पर भरोसा किया है, सो तुम अपना मामला अपने शुरका के साथ मिलकर पका लो, फिर तुम्हारा मामला तुम पर किसी तरह मख्फी ना रहे, फिर मेरे साथ कर गुजरो और मुझे मोहलत भी ना दो। फिर अगर तुम मुंह मोड़ा तुमने तो मैं तुमसे कोई मजदूरी नहीं मांगी, मेरी मजदूरी नहीं है मगर अल्लाह पर, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं फरमाबरदारों से हो जाऊं। बस उन्होंने इन्हें जुटलाया तो हमने इन्हें नजात दी और इनको भी जो उनके साथ थे कश्ती में, और इन्हें जानशीन बनाया और इन लोगों को गर्क कर दिया जिन्होंने हमारी आयत को जुटलाया था। सो देखिए इन लोगों का अंजाम कैसा हुआ जिन्हें डराया गया था। चूँकि मुशरिकीन अरब का हाल कुफ्र व शिर्क में कौम नूह जैसा था, इसीलिए अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि इन्हें कौम नूह का वाक़या सुना दीजिए। जब इन लोगों ने अपने कुफ्र व शिर्क पर इसरार किया और नूह अलैहिस्सलाम की हज़ार कोशिश के बावजूद इस्लाम नहीं लाए तो अल्लाह ताला ने इन्हें तूफ़ान के हवाले कर दिया। तो ऐ मुशरिकीन अरब कहीं कुफ्र व शिर्क और सरकशी पर तुम्हारे इसरार की वजह से तुम्हारा अंजाम भी इन्हीं जैसा ना हो। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा अगर तुम्हारे साथ मेरा रहना और दावत अल्लाह का काम करना तुम पर बहुत ज़्यादा गरां हो गया है तो मैंने भी अब अपनी तरफ से दफ़ा के लिए अल्लाह पर भरोसा कर लिया है, और तुम्हारे शुरका मुझे हलाक करने की जो चाहो तदबीर कर लो। देखो बिल्कुल खुल कर तदबीर करो, कोई कसर ना उठा रखो, फिर कत्ल या शहर बदर करने की जो भी कोशिश करना चाहते हो कर गुजरो, मुझे एक लम्हे की मोहलत ना दो। मैंने आज तक तुम्हें
راہ راست پر لانے کی جتنی بھی کوشش کی، اس کا مقصد کوئی دنیاوی حقیر فائدہ حاصل کرنا نہیں تھا، اور نہ میں نے تم سے اس کے کام کی کبھی کوئی اجرت مانگی ہے۔ تم لوگ مجھے مہتمم کرو، میرا اجر و ثواب تو مجھے اللہ دے گا، چاہے تم ایمان لاؤ یا انکار کر دو۔ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں ہر حال میں اللہ کا مطیع اور فرما بردار رہوں۔ جب ان تمام تر کوششوں اور نصیحتوں کے باوجود ان کی قوم نے انہیں جھٹلا دیا، تو اللہ نے انہیں اور ان کے ماننے والوں کو کشتی میں سوار ہو کر طوفان سے بچا لیا، جن کی اولاد کے ذریعے پھر دنیا آباد ہو گئی، اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والے سبھی لوگ ڈبو دیے گئے۔ فانظر کیف کان عاقبۃ المنظرین، یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے ہم نے مومنوں کو کس طرح نجات دی، اور اللہ عز و جل ظالم کو مہلت دیتا ہے اور اس کی بھاگ ڈیلی کرتا ہے تاکہ وہ خوب نافرمانی کر لے اور عذاب کا مستحق ہو جائے، پھر جب پکڑتا ہے تو اس کو نہیں چھوڑتا۔ فرمایا پھر اس کے بعد ہم نے کئی پیغمبر ان کی قوم کی طرف بھیجے، تم ان کے پاس واضح دلائل لے کر آئے، سو وہ ہرگز ایسے نہ تھے کہ اس پر ایمان لاتے جسے اس سے پہلے جھٹلا چکے تھے۔ اسی طرح ہم حد سے گزرنے والوں کے دلوں پر مہر کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کے بعد ہود، صالح، ابراہیم، لوط اور شعیب علیہ السلام کو ان کی قوموں کی طرف معجزے اور شریعتیں دے کر مبعوث کیا، لیکن چونکہ کفار کی فطرت میں کجی تھی اور حق اور صداقت کو جھٹلانا ان کی درینہ عادت تھی، اس لیے جب اللہ نے خاص طور سے ان میں سے ہر ایک کے لیے نبی بھیجا تو انہوں نے ان کی تکذیب کی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے والوں کے دلوں پر اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں، جیسا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے، پھر اگر وہ گناہ چھوڑ دے، استغفار کرے اور توبہ کرے تو اس کا دل صاف کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ دوبارہ گناہ کرے تو دھبا بڑھ جاتا ہے حتیٰ کہ دل پر چھا جاتا ہے۔ سیدنا ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا آیا آدم علیہ السلام پیغمبر تھے؟ آپ نے فرمایا ہاں، وہ ایسے نبی تھے جن سے اللہ تعالیٰ نے کلام بھی فرمایا تھا۔ وہ پھر پوچھنے لگا کہ سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدنا نوح علیہ السلام کے درمیان کتنی مدت ہے؟ آپ نے فرمایا 10 صدیاں یا 10 نسلیں۔ بہت اہم آیات، عمل کے لیے اپنے لیے کچھ نہ کچھ ان آیات سے لے لیا کریں۔ یہ آیات جو ہم سن رہے ہیں، پتہ نہیں دوبارہ زندگی میں ہمیں مہلت ملے کہ ہم ان آیات کو سن سکیں، ان کو سمجھ سکیں، یا ان پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق ملے یا نہ ملے۔ تو اب جو وقت مل رہا ہے آپ کو، جب آیات آپ تک پہنچ رہی ہیں، تو آپ سمجھیں کہ آج ہی یہ نازل کی گئی ہیں آیات اب آپ کے دلوں پر، تو ان کو اپنے عمل کے لیے اس میں سے ہر آیت میں سے کچھ نہ کچھ اپنے لیے ضرور لیا کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔